बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। रात कोशिश होती रही, कौमी असम्बली का इजलास भी था, सेनेट का इजलास भी था, काबीना का इजलास भी था। फिर काबीना इजलास से रात खबर यह आई कि 26वीं आईनी तरमीम के मुसव्वदे की मंजूरी दे दी गई है। और फिर हमने ये सवाल उस वक्त भी उठाया था कि अगर आपने 26वीं आईनी तरमीम के मुसव्वदे की मंजूरी दे दी है तो फिर जो पीपल्स पार्टी और JUI तहरीक इंसाफ का इंतजार कर रही है, फिर किस मुसव्वदे का इंतजार कर रही है? फिर तो काम खत्म हो गया। अगर मुसव्वदे की मंजूरी हो गई है तो इसका मतलब है फिर तो कोई बात जरूरी नहीं है। तो फिर पता ये चला कि वहां से जैसे ही मोहसिन नकवी पहुंचे, मौलाना साहब के घर प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू हो गई थी, तो बिलावल ने कहा कि आपकी यहां जरूरत नहीं थी। फिर ये दोनों एक ही गाड़ी में बैठे और ये वापस दौड़े कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट। और चूंकि वजीर आजम के चैम्बर के अंदर काबीना का इजलास हो रहा था और बिलावल दौड़ के काबीना के इजलास के अंदर गए, और काबीना के इजलास से फिर यह खबर आई कि 26वीं आईनी तरमीम के मुसव्वदे की मंजूरी नहीं हुई। पहली खबर तो यह है। दूसरी खबर यह है कि सेनेट का इजलास जो रात 12:30 बजे बुलाया गया था, उसको दिन 3 बजे तक आज मुलतवी किया गया। लेकिन उसमें भी एक लेटेस्ट डेवलपमेंट क्या है, जो कौमी असम्बली का इजलास है वो भी आज दिन 3 बजे तक मुलतवी किया गया था, चूंकि नवाज शरीफ और हमजा शहबाज वो भी लाहौर में है और वो निकल नहीं सके। लेकिन अब उसमें भी तब्दीली कर दी गई है, और उसमें तब्दीली ये की गई है कि जो कौमी असम्बली का इजलास है वो दिन 3 बजे नहीं होगा, बल्कि अब शाम 6 बजे होगा। और अब वो रात जो हुकूमत के एक सेनेटर बात कर रहे थे, अब तो वो बात ठीक लगने लग गई है, जिसमें वो ये कह रहे थे कि भाई मेहरबानी करो, ये आईनी तरमीम कर लो। अब तो हमारी छेड़ बन गई है कि आईनी तरमीम वाले सेनेटर्स, हमारे घर वाले हमारे ऊपर शक कर रहे हैं कि पता नहीं आईनी तरमीम क्या कि हम कहां पे गायब हैं। तो अब उसके बाद एक और डेवलपमेंट ये है कि कौमी असम्बली और सेनेट दोनों के जो एजेंडे हैं वो जारी कर दिए गए हैं, और उन एजेंडों के अंदर आईनी तरमीम वो उसके ऊपर नहीं है, उसमें शामिल नहीं है। तो अब ये हो सकता है कि आप उसको ज़िमनी एजेंडे के तौर के ऊपर लेके आए, लेकिन उससे एक खास बात इस वक्त जो मालूम हो रही है कि क्या काबीना का इजलास बुलाया गया है। इत्तलात है कि अभी तक शायद कोई ऐसी मंजूरी नहीं हुई, लेकिन दूसरी जानिब ये कहा जा रहा है कि अगर मौलाना साहब हुकूमत के साथ जाते हैं तो इसका मतलब यह होगा कि फिर उसको काबीना से मंजूर करवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि मौलाना इसको प्राइवेट बिल के तौर के ऊपर लेके आएंगे। अगर ऐसा हुआ तो मेरा ख्याल यह है कि पाकिस्तान की तारीख में पहली बार ऐसा होगा कि आइन के अंदर तरमीम जो है वो किसी प्राइवेट मेंबर बिल के जरिए की जाएगी। तो अब इसके ऊपर आते हैं कि कल चूंकि रात को जब बिलावल और मौलाना की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी तो उसमें यह तय पाया था कि तहरीक इंसाफ ने वक्त मांगा है आज के दिन का, तो उनका इंतजार किया जाएगा। अब मैं आपको मौलाना साहब ने मुसव्वदा जो आया है वो भी शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐलान कर दिया है, वो फैसला सुनाना आपको बहुत जरूरी है। अब असल बात यह है कि इमरान खान ने मजीद 4 लोगों के हवाले से कहा था कि 4 मजीद लोगों से वो मुलाकात करना चाहते हैं, और वो मुलाकात गालिबन मंडे को हो सकती है। उसमें मलिक अहमद खान भच्चर का नाम है, उसमें उमर अयूब का नाम है या दीगर नाम है, लेकिन वो मुलाकात तो कल होनी है। तो फिर तहरीक इंसाफ ने आज के दिन के हवाले से कैसे टाइम मांगा था, ये समझ से बाहर है। या फिर ये है कि क्या इमरान खान आज मुलाकात उनकी दोबारा करवाई जाएगी, और बैरिस्टर गौहर यही कह रहे थे कि जब तक हमारी इमरान खान से मुलाकात नहीं होती और इमरान खान हमें कोई वाज़ेह हिदायत नहीं देते, हम वोट देने की पोजीशन के अंदर नहीं है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी ने जो रात को एलामिया जारी किया है उससे सूरत हाल बिल्कुल अलग नजर आ रही है, और वो सूरत हाल क्या है मैं आपके सामने रख देता हूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी का खुसूसी इजलास, उसके बाद एलामिया यह है कि निहायत गैर शफाफ और मुतनाज़ा तरीन अंदाज में तरमीम के अमल का हिस्सा न बनने का फैसला। मजीद लिखा कि पार्लियामान के दोनों ऐवानों में आईनी तरमीम पर राय शुमारी या वोटिंग के अमल के मुकम्मल बायकॉट का ऐलान। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मौलाना से पहले कौमी असम्बली और सेनेट के अंदर जो वोटिंग है उसके मुकम्मल बायकॉट का ऐलान कर दिया। ये अपनी जगह पे खबर है कि क्या ये फैसला दुरुस्त है। आप कहेंगे जी हमारे लोग नहीं जाएंगे तो फिर जो वोट उस तरफ डालना चाहेगा तो वो तो डी सीट हो जाएगा। देखिए, जो लोग जिनका आप नाम ले रहे हैं, जो आप 2 सेनेटर्स का नाम ले रहे हैं, जो आप अपने दावा कर रहे हैं अपने MNAs का कि वो उधर चले गए हैं या उनको उठा लिया गया है या उनको तोड़ लिया गया है, तो वो तो आप हूं ना हूं, उन्होंने तो वोट करना है। अब आपके न होने से क्या होगा? आपके न होने से यह होगा जो बिलावल बार बार बात कर रहे थे कि देखिए जी, हम चाहते हैं कि इत्तेफाक राय के साथ ये तरमीम हो। अगर इत्तेफाक राय के साथ तरमीम ना हुई तो हम सब की शिकस्त होगी।
تو اگر آپ ایوان میں موجود نہیں ہوں گے تو کوئی یہ نہیں کہے گا کہ یہ نہیں لکھا جائے گا کہ پی ٹی آئی نے بائیکاٹ کیا گیا تھا، یہ لکھا جائے گا کہ متفقہ طور پہ آئینی ترمیم منظور کر لی گئی ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف کو میرے خیال سے ایوان میں جانا چاہیے، اس کے اگر خلاف بھی ووٹ کرنا ہے تو ووٹ کرنا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے جو لوگ دوسری طرف کھڑے ہوں گے، جنہوں نے اپنے ضمیروں کا سودا کیا ہے یا جن کو دباؤ ڈال کے ان کے یہ کیا گیا ہے، وہ آپ کو فیس بھی نہیں کر پائیں گے۔ آپ ان مناظر کو کم از کم لوگوں کے سامنے لے کے، انہوں نے تو رات کو پریس گیلری بند کر دی تھی۔ اسد طور کے مطابق جو اسٹوڈیو جہاں سے وہ ساری کچھ آپ تک لائیو آتی ہے اسٹریمنگ، اس کے اوپر بھی شاید کسی اور کا اختیار کنٹرول ہو گیا تھا۔ وجہ کیا تھی کہ وہ چیزیں باہر نہ آنے دی جائیں، کیمرے کی نظر سے ان لوگوں کو باہر نہ آنے دیا جائے، کون کون سے لوگ تھے یا پھر ان کے تاثرات کیا تھے، یا انہوں نے ایوان میں اظہار خیال کیا ہے تو انہوں نے کیا کیا ہے۔ تو اگر آپ نہیں جائیں گے تو میرے خیال ہے گورنمنٹ کے لیے یا جنہوں نے یہ کرنا ہے، انہوں نے تو جو کرنا ہے ہمیں بھی پتا ہے اور آپ کو بھی پتا ہے، تو ان کے لیے کام آسان ہو جائے گا۔ آپ کو فلور پہ کھڑے ہونا چاہیے، فلور پہ کھڑے ہو کے مخالفت کرنی چاہیے۔ اور اس حوالے سے اچھا مزید لکھا کہ پارٹی پالیسی کی خلاف ورزی کرنے والے، رائے شماری میں حصہ لینے والے تحریک انصاف کے رکین قومی اسمبلی اور سینٹ کے خلاف بھرپور احتجاج کا فیصلہ۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کے خلاف احتجاج کریں گے تو آپ کو یہ احتجاج اسی موقع سے شروع کرنا چاہیے جہاں پہ وہ ووٹ کر رہے ہیں۔ اور مزید لکھا کہ اس حوالے سے کہ عمران خان اور تحریک انصاف کے ٹکٹس پر سینٹ اور قومی اسمبلی کا حصہ بننے والے اراکین پارٹی پالیسی اور عمران خان کی ہدایات پر عمل کے پابند ہیں۔ تحریک انصاف کے کارکن پارٹی پالیسی سے روگردانی کرتے ہوئے سینٹ یا قومی اسمبلی میں کسی بھی انداز میں رائے شماری میں حصہ لینے والی اراکین کی رہائش گاہوں کے باہر پرامن دھرنے دیں گے۔ یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کے خلاف احتجاج بھی کریں گے، ہم ان کے خلاف دھرنے بھی دیں گے۔ بالکل ٹھیک ہے، آپ کا یہ حق ہے، ظاہر ہے وہ آپ کے ووٹوں کے اوپر یا آپ کے نام کے اوپر جیت کے آئے تھے تو انہوں نے سب کچھ کیا۔ اب تحریک انصاف دوسری جانب یہ بھی مطالبہ کر رہی ہے کہ آج یہ بھی خبر ہے کہ ایسا نہ ہو کہ الیکشن کمیشن آج نوٹیفائی کر دے ان مخصوص سیٹوں والے معاملے کے اوپر یا کل کر دے کہ حکومت کے لیے آسانی ہو جائے۔ تو آج تحریک انصاف کر رہی تھی جو الیکشن کمیشن ہے وہ ہمارے حق کے اندر جو مخصوص سیٹیں ہیں ان کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ کرے تاکہ ہمارے لوگ جو ہے فیصلہ سنایا جائے۔ اب اس میں ایک ڈیولپمنٹ یہ ہے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ جو مولانا صاحب ہے وہ پہلے دن سے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ حکومت کے مسودے کے اوپر ووٹ نہیں کریں گے۔ ووٹ اگر کرنا ہے یا آئینی ترمیم کرنی ہے تو جو مولانا کا مسودہ ہے اس کے اوپر ہی پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو ووٹ کرنا ہے۔ اب جو مولانا صاحب کا مسودہ ہے اس میں ایک بات تو یہ کلیئر ہوئی ہے، وہ سامنے آ گیا جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ سینئر موسٹ جج چیف جسٹس ہوگا اور وہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہے۔ اور میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ مولانا صاحب بار بار یہی ڈیمانڈ رکھ رہے ہیں کہ آپ نوٹیفیکیشن جاری کریں اور اس کے بعد آپ کی نیک نیتی ہو جائے گی۔ اور اگر آپ 3 ججز کا پینل بھی لے کے آنا چاہتے ہیں تو جسٹس منصور کی تعیناتی کے بعد اس کو لے آتے ہیں، اگلے چیف جسٹس سے یہ معاملہ آ جائے گا، ابھی والے کے اوپر نہیں۔ اصل اس میں ایک اور معاملہ یہ ہے کہ اگر اس وقت جو جے یو آئی پیپلز پارٹی ہے وہ چیف جسٹس کی تعیناتی کے لیے جو پینل کی تجویز ہے وہ بھی متفق نہیں ہے، تو اگر تو کل پی ٹی آئی نے پینل پر اعتراض کر دیا تو جے یو آئی پیپلز پارٹی حکومتی مسودے کا ساتھ نہیں دیں گے۔ اب دیکھنا پڑے گا کہ وہاں پہ، لیکن اس مسودے میں ایک ایشو ہے، وہ کیا ہے؟ بتایا یہ گیا ہے آرٹیکل 191(a) کے اندر ایک ترمیم کی جا رہی ہے جس میں آئینی بینچ اور دیگر معاملات کے حوالے سے بتایا گیا، اور یہ بتایا گیا جو آئینی بینچ ہوگا اس کی تشکیل چیف جسٹس نہیں کریں گے، اس کی تشکیل جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن کریں گے۔ تو اب اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ واحد ایک میٹر ہوگا کہ جو دنیا کے اندر ایک الگ چیز ہوگی کہ سپریم کورٹ کے اندر کا بینچ ہوگا لیکن سپریم کورٹ کا چیف جسٹس کچھ نہیں کر سکے گا، اس میں حکومت کے لوگ بھی ہوں گے، اس کے ادھر بھی لوگ ہوں گے۔ تو یہ بھی ایک متنازع چیز ہے۔ ٹھیک ہے پارلیمان کو ضرور ان کرے لیکن کم از کم چیف جسٹس کو بے توقیر اور بے اختیار نہ کرے۔ تو جب تک کہ اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔